बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। या अय्युहल इंसानु मा गर्रका बिरब्बिकल करीम अल्लज़ी ख़लक़का फ़सव्वाका फ़अदलक फ़ी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक। मिलकर पढ़े सलातु व सलाम बहारे जिंदगी न चल सर उठा उठाकर, ऐ बहारे जिंदगी न चल सर उठा उठाकर। बस इतना पढ़े जितना हो गया पूरा है। और हर वक्त का हसना तुझे बर्बाद न कर दे। कभी तन्हाई में बैठ कर पोते खुदा में रोज लिया कर। लाख हजार बहार हुसन दी दे विच खास कमानी। ये ला परी अजय मोहम्मद के जग में चरे कहानी। हाज़रीन मोहतरम बरादरान इस्लाम, इस तरह के मौके हमारे लिए बायस इबरत और बायस पैगाम और एक सबक होना चाहिए कि आज अगर हम किसी की समाज की तकरीब सईद पर शरीक हुए, किसी के लिए दुआए बख्शिश और दुआए बख्शिश करने के लिए हाजिर हुए, तो हमारा ये यकीन होना चाहिए कि कल हम पर ये वक्त आएगा। कल एक वक्त वो भी आएगा कि हम भी इस दुनिया से रुखसत हो जाएंगे। इस दुनिया को छोड़कर दारे बका की तरफ जाएंगे। ये दारे फना है, इसको छोड़कर आखिरत की तरफ चला जाना है। हमने सोचना ये है कि हमने इस जिंदगी में अपने लिए क्या तैयार किया, उस जिंदगी के लिए हमने क्या सोचा, हमने क्या तैयारी की। रब करीम ने हर एक रास्ते को वाज़िया कर दिया, हर एक रास्ते को वाज़िया खोल कर बयान कर दिया। किसी के पास कोई उज़र नहीं होगा, कोई बहाना नहीं होगा। हमें कोई रास्ता बताने वाला नहीं मिला, रास्ता दिखाने वाला नहीं मिला। सब मार भी जाए, कोई रास्ता बताने वाला ना मिले, रास्ता दिखाने वाला ना मिले, तो कुरान रब की एक ऐसी रोशन किताब है कि जिसके अंदर हर खुशकी का और हर तरीका जिक्र हुई। आज हमारे पास दुनिया की हर किताब पढ़ने के लिए वक्त है, दुनिया के सफर करने के लिए हमारे पास वक्त है, दुनिया के सारे मामलात पूरे करने के लिए हमारे पास वक्त है। पर रब ने जो कुरान नाज़िल किया, आगाज में फरमाया ला रैबा, इसके अंदर कोई शक नहीं, कोई शुबा नहीं कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर जी रूह ने मौत का जायका चखना है। ये कुरान में रब ने फरमाया कि मौत का जायका हर जी रूह, जिसके अंदर रूह है, उसको एक दिन मौत आएगी। और आगाज में फरमाया ज़ालिकल किताबु ला रैब, इस किताब में कोई शक नहीं कि रब ने फरमाया वो एक दिन पूरा होगा, एक दिन पूरा होगा। एक दूसरे मुकाम पर फरमाया कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफ़िर्रूना मिन्हु फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम। फरमाया कि ये मौत जिससे तुम भागते हो, जिससे तुम अपने आप को छुपाते हो और छुप जाते हो, जहाँ कहीं भी दुनिया के किसी कोने के अंदर चले जाओ, जहाँ कहीं भी जाकर छुप जाओ, कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफ़िर्रूना, ये मौत एक दिन तुमसे जरूर मुलाकात करे। ये मौत तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेगी। कोई जवानी के आलम में हो, कोई बुढ़ापे के आलम में हो, कोई बच्चा हो, कोई बड़ा हो, कोई बूढ़ा हो, कोई छोटा हो, मौत जवानी को नहीं देखती, मौत बुढ़ापे को नहीं देखती, मौत किसी वक्त को नहीं देखती, मौत
آنے والے آگے کسی چیز کو نہیں دیکھتی، کسی بڑے کو نہیں دیکھتی، کسی چھوٹے کو نہیں دیکھتی، کوئی بادشاہ ہے، کوئی وزیر ہے، کوئی غریب ہے، کوئی امیر ہے، قبر سب کی ایک ہے، آخرت سب کی ایک ہے، منزل سب کی ایک ہے۔ تو حاضرین محترم برادران اسلام، اپنے اوپر غور کریں، توجہ کریں، اپنے آپ کا محاسبہ کریں کہ ہم کس راہ کی طرف جا رہے ہیں۔ قرآن پاک میں رب کریم نے ارشاد فرمایا انما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، فرمایا یہ موت جس سے بچنے کے لیے تم مضبوط قلعوں کے اندر چلے جاؤ، مضبوط قلعوں کے اندر چلے جاؤ، وہ قلعے مضبوط جو انسان کے نزدیک مضبوط ہے، انسان کے نزدیک مضبوط ہے، فرمایا کہ آپ کے نزدیک مضبوط نہیں ہے، اس قلعوں کے اندر بھی تمہیں موت آ جائے، موت وہاں بھی نہیں چھوڑے گی۔ حاضرین محترم برادران اسلام، اپنی موت کی فکر کریں، اپنی آخرت کی فکر کریں، اور زندگی میں دیکھیں، رزق حلال دیکھیں، رزق حرام دیکھیں، شریعت کی پابندی کریں، قرآن پڑھیں، نماز پڑھیں۔ اب ایک بات آپ سے میں سوال پوچھنا چاہتا ہوں، یہاں اگر مثال ہے کہ 15-20 بندے موجود ہیں، چلو 50 کا ایک سوال ہے، آج سے 200 سال قبل پیچھے، 200 سال قبل پیچھے چلے جائیں، کوئی بندہ بھی یہاں 200 سال پیچھے اپنے آباء و اجداد میں سے کسی بندے کی قبر کا بتا سکتا؟ 200 سال پیچھے کسی کو پتا ہو اپنے آباء و اجداد میں سے کسی کی قبر؟ 200 سال پیچھے یا 100 سال پیچھے وہ لوگ تھے جو محبت تقسیم کرتے تھے، محبت تقسیم کرتے تھے، جن کے اندر پیار تھا، جن کے اندر درد تھا، یعنی کہ اگر کوئی مر جائے، کوئی دنیا سے چلا جائے تو رات بھر پڑوسی بیٹھے رہتے تھے، رات بھر اہل محلہ بیٹھے رہتے تھے، ہمارے یہ بڑے احباب جانتے ہیں، رات بھر وہ ہمدردی کے طور پر پوچھتے کسی چیز کی ضرورت ہے، بلکہ بس پوچھتے ہیں، بلکہ لا کر دیتے ہیں۔ 200 سال وہ لوگ تھے قبر سے، قبروں کا، ان کے احوال کا، ان کے خیال کا پتہ نہیں۔ تو حاضرین محترم برادران اسلام، یہ جو وقت جا رہا ہے، یہ جو دور جا رہا ہے، آج نہ کوئی قرآن پڑھتا ہے، نہ کوئی محبت رہی، نہ کوئی پیار رہا، بلکہ اولاد اپنے والد کی بھی فرما بردار نہیں۔ آج انہوں نے تربیت کی، ان کو مبارک ہے، اللہ تعالیٰ ان کے وقت بلند کرے، ان کی اولادوں کو ان کے لیے باعث برکت بنائے، باعث رحمت بنائے، باعث نجات بنائے۔ اور آج اولاد نافرمان ہے والدین کی، والدین افسوس کے ساتھ اپنی اولاد کی تربیت نہیں کرتے، اپنے اولاد کو سیدھی راہ نہیں دکھاتے۔ آج وہ لوگ ہیں، 200 سال قبل وہ لوگ تھے جو محبت تقسیم کرتے تھے، پیار بانٹتے تھے۔ آج اگر ہمیں ان کی قبروں کا پتہ نہیں تو آج ہمارا جو حال ہے، فتنوں کا دور ہے، اگلے 100 سال دیکھ لیں، ہم نے اپنی اولاد کی تربیت نہیں کی، ان کو موت کا نہیں بتایا، ان کو آخرت کا نہیں بتایا، کسی عزیز کا نہیں بتایا، کسی رشتے کا نہیں بتایا، دنیا کے کسی غم، کسی خوشی کا نہیں بتایا۔ آج وہ وقت ہے کہ قریب پڑوس میں بسنے والا ہو تو بندے کو پتہ نہیں ہوتا کہ ساتھ کون رہتا ہے، سامنے کون رہتا ہے، ادھر کون رہتا ہے، کسی کو کوئی پتہ نہیں۔ آج وہ وقت جا رہا ہے، آج اگر ہم میں سے کوئی دنیا سے چلا جائے، اگلے 100 سال آنے والے ہماری اولاد میں سے کوئی جانے گا؟ اپنی اندھیری قبر کو روشن کرنے کے لیے سامان پیدا کریں۔ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، جو میں نے آیت کریمہ پڑھی، رب کریم نے فرمایا انسان بتا کوئی چیز ایسی ہے دنیا کی جس نے تجھے دھوکہ دیا؟ دنیا کی کوئی چیز ایسی ہے جس نے تجھے دھوکہ دیا؟ سورج اپنے وقت پر طلوع ہوتا ہے، اپنے وقت پر غروب ہوتا ہے، چاند اپنے وقت پر روشنی دیتا ہے، اپنے وقت پر اندھیرا آ جاتا ہے۔ حاضرین محترم، یہ رب کی نعمت، رب کی قدرت دیکھیے۔ سورج ہم نے وقت پر دیکھا، چاند کو وقت پر دیکھا، بندے کی موت دیکھی، حیات دیکھی، غم دیکھا، خوشی دیکھی، دنیا کے معاملات دیکھے، دنیا کے حالات دیکھے، حادثے دیکھے، زلزلہ دیکھا، زمین کو ہلتا ہوا دیکھا، رب کی قدرت ظاہر دیکھی، اور رب کی سب سے بڑی نشانی قرآن ہم نے واضح دیکھا۔ اس کے باوجود بتائیں یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، انسان پھر بھی کوئی چیز ایسی ہے جس نے تجھے دھوکہ دیا؟
कोई चीज़ ऐसी है जिसने तुझे धोखा दिया? कोई चीज़ ऐसी नहीं है तुझे इंसान को धोखा देगी, बल्कि इसने खुद अपने आप को धोखा दिया, खुद इसने अपने आप को गफलत के पिंजरे के अंदर कैद किया। तो आज इसके पास वो वक्त आ गया कि बाप मर जाए, औलाद को ये पता नहीं होता कि गुस्ल कैसे दिया जाए, औलाद को ये पता नहीं होता कि कफन कैसे फैलाया जाए। तो हाज़रीन मोहतरम, ये मसाइल सीखने वाले हैं। बल्कि यहाँ तक जनाजे के मतलब उलमा लिखते हैं, बस तकरीबन 4-5 फुट रह गए, जनाजे के मतलब उलमा लिखते हैं कि जिस वक्त जनाजा उठ जाए, जनाजा जा रहा हो, किसी बंदे को इजाज़त नहीं है शरीयत में कि वो जनाजे के आगे चले। अगर जनाजे के आगे हो जाता है तो इतना दूर चला जाए कि पीछे देखने वाला देखे कि ये जनाजे के साथ नहीं है, यानी जनाजे के आगे किसी बंदे को चलने की इजाज़त नहीं है। हाँ, कोई कलमा पढ़ने वाला हो, नाज पढ़ने वाला, कोई कारी हो, ना खान हो, पीर हो, मौलवी हो, जो मर्जी हो, उसको भी चलने की इजाज़त नहीं है, वो एक साइड हो जाए। फिर हदीस पाक में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा जनाजे के साथ चले 10 कदम, फरमाया कि आगे हो जाए, मैयत का दाईं साइड से फरमाया पकड़ कर आगे चले 10 कदम, फिर 10 कदम बाईं साइड होकर चले, फिर 10 कदम पीछे होकर चले, 10 कदम फिर पीछे बाईं साइड चले। इस तरह जो 40 कदम चले मैयत के साथ, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया रब करीम की ज़ात उस बंदे के 40 कबीरा गुनाह, एक कबीरा गुनाह बंदे की हलाकत का सबब बन सकता है, एक कबीरा गुनाह बंदे को तबाह कर देता है, एक कबीरा गुनाह बंदे को बर्बाद कर देता है, एक कबीरा गुनाह बंदे को ख़त्म कर देता है, एक कबीरा गुनाह बंदे को फना कर देता है। फरमाया बंदा मोमन के जनाजा के साथ 40 कदम चलने वाला, आगे पीछे दाएं बाएं, फरमाया कि रब करीम उसके 40 कबीरा गुनाहों को माफ़ कर। फिर जनाजे के आगे चलने वाला, जनाजे के आगे हुज़ूर अलैहिस्सलाम के बाद और हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के बाद किसी की रवायत नहीं मिलती कि इन 2 अख़बार के अलावा कोई जनाजे के आगे चला। तो हाज़रीन मोहतरम बरादरान इस्लाम, क़यामत तक हर बंदा अपनी हदूद के अंदर रहे, हर बंदा अपनी हाथ के अंदर रखे। ये हमारे अब आपको क्यों पता नहीं है? क्योंकि इन्होंने शरीयत को पढ़ा ही नहीं, किसी से सीखा ही नहीं है, किसी के पास तक आकर बैठे नहीं है कि हम मैयत के मसाइल सीखें, जनाजे के मसाइल सीखें, कफन के मसाइल सीखें, हम मर जाएंगे तो मसाइल सीखें, इनको पता ही नहीं। जब बच्चा पैदा होता है खुशी से वालिदैन अजीज़ व अक़ारिब खुश हो जाते हैं कि आज बच्चा पैदा हो गया। जब वो दुनिया से जाता है तो सब रोते हैं, सब रोते हैं। पर हसन देख के रोन ले आई, जब दिया तो वहाँ सड़ा था, हसन देख के ते रोन ले आई, तेन दिता किस दलासा हूँ, उमर बंदे दी एवें गुजरी जिवें पानी विच पतासा हूँ, सोड़ी सामी सट कदेसन ते परत न सकसे पासा हूँ, साहिब ते को लेखा मुंशी बाहू, धरती घट नमासा हूँ, वमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, वमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। एक ज़रे के बराबर जो नेकी होगी वो भी तोली जाएगी, एक ज़रे के बराबर जो बुराई होगी रब करीम की बारगाह में वो भी तोली जाएगी। तो वो वक्त आने से पहले या इंसान जागना है तो जाग, आज अफलाक के साए तले, जागना है तो जाग, आज अफलाक के साए तले, वरना हशर तक सोना पड़ेगा आग के साए। रब करीम हमारा वो वक्त आने से पहले हमारी कामिल बख्शिश फरमाए। पहले तिलावत हुई, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मदसराई की गई, बाद में नसीहत हुई, ये सारा सवाब रब करीम की ज़ात हुसैन के हक़ में हाज़रीन मोहतरम, एक दफ़ा सूरह फातिहा शरीफ, सूरह इखलास शरीफ, दीगर जो भी आप पढ़ना चाहते हैं आज आप किसके लिए पढ़ेंगे? कल हमारे लिए कोई बंदा पढ़कर दुआए मग़फ़िरत और दुआए बख्शिश करेगा। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मरने के बाद मैयत की हालत कब्र के अंदर ऐसी होती है कि जैसे एक फरियादी डूब रहा होता है पानी के अंदर, पानी के अंदर डूबने वाला फरियादी, उसकी एक ख्वाहिश होती है, ना उसे दुनिया चाहिए ना माल दुनिया चाहिए, बस एक ख्वाहिश होती है कि कोई बंदा मुझे बाहर निकाल। मरने वाला कब्र के अंदर ऐसे है कि जैसे एक फरियादी, बस जब कोई उसका उसके लिए पढ़कर दुआएं बख्शिश करता तो ना ना वीडियो बंसी ने दुआएं रब करीम हमारे बंद नहीं करनी। ठीक है। और